अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आज आपके सामने हज करने का तरीका बहुत ही आसानी के साथ प्रैक्टिकल करके दिखाऊँ। अगर आप ये वीडियो 3 से 4 मरतबा देखेंगे तो माशाअल्लाह आप इतना परफेक्ट होंगे कि आप दूसरे लोगों को तक आसानी से समझा सकेंगे। हज के 3 किस्में हैं, हज तमत्तु, हज किरान, हज इफराद। हज तमत्तु नंबर 1। आमतौर पर 90% लोग हज तमत्तु ही करते हैं। इसमें पहला सिर्फ उम्रे की नियत करना है। बेहतर यह है कि प्लेन में उम्रे की नियत करें, फिर उम्रा होने के बाद हलक करें, फिर उसके बाद अहराम खोल दें, फिर उसके बाद 7 या 8 जुल्हज्जा को हज का अहराम बांधें और नियत करें। हज किरान ये सबसे अफजल है। इसमें उम्रा और हज का एक अहराम एक साथ बांधा जाता है और उम्रा और हज की नियत एक ही साथ करना होता है। बेहतर यह है कि प्लेन में नियत करें। अब हज किरान वालों को 7 या 8 जुल्हज्जा को हज की नियत करने की ज़रूरत नहीं है। ये हज किरान वाले जैसा ही उम्रा हो जाए हलक नहीं करना चाहिए, ना ही इनका अहराम मिलेगा। इनका अहराम तो 10 जुल्हज्जा या 11 या 12 जब वो कुर्बानी करेंगे, जब इनका हलक होगा और इनका अहराम खोला जाएगा। तीसरा हज इफराद, इसमें सिर्फ हज का अहराम बांधा जाता है, उम्रा इसमें शामिल। अहराम बांधने से पहले नाखून तराशें, बगल और शर्मगा के बाल साफ कीजिए, मिसवाक कीजिए, वसूल कीजिए, अहराम की चादरों पर खुशबू भी लगाएं। मगर इस्लामी बहनों का कोई ख़ास अहराम नहीं होता। हस्बे मामूल सिले हुए कपड़े पहने, वही उनका अहराम है। सर अच्छी तरह ढांपें। बाल तो आम हालत में नामहरम यानी मामूजात, खालाजात, चाचाजात, फुफीजात, देवर, जेठ वगैरह के सामने दिखाना तो हराम है, लेकिन अब अहराम की हालत में सख्त हराम है। मगर अहराम की हालत में चेहरे पर कपड़ा इस तरह डालना कि चेहरे से मस हो, इस्लामी बहनों के लिए अब हराम है। लिहाजा नामहरमों से बचने के लिए कोई पंखा या किताब या एक कैप मिलती है मार्केट में इस तरह से लंबी, यहाँ पर पर्दा रहता है, इसका इस्तेमाल करें। जो लोग पहला मक्का मुकर्रमा जा रहे हैं वो घर पर या एयरपोर्ट पर अहराम बांधें, नियत प्लेन में करें। और अगर आप पहला मदीना शरीफ जा रहे हैं तो मदीने में ही अहराम बांधें और वहाँ पर ही नियत करें। नियत करने के बाद अहराम की पाबंदियाँ शुरू होती है। नियत के बाद आप सिला हुआ कपड़ा, टोपी, सॉक्स, जूते नहीं पहन सकते, नाखून या बाल भी नहीं काट सकते, जंगल का शिकार और या जू भी नहीं मार सकते, इस तरह भी नहीं खुजा सकते कि बाल टूट जाए, और मुंह का कोई भी हिस्सा कपड़े से छुपा नहीं सकते, तकिए पर मुंह रखकर सो भी नहीं सकते और खुशबू भी नहीं लगा सकते। याद रखिए आपको प्लेन में खाने के साथ टिश्यू पेपर भी देते हैं, उसका इस्तेमाल ना करें, उसमें खुशबू रहती है। प्लेन में नमाज बैठ कर पढ़ें। अगर आप 15 दिन के अंदर ही मक्का में रहेंगे या मदीना शरीफ में तो आपको कसर करनी होगी, यानी ज़हर, असर, इशा की 4 रकात के बजाय 2 रकात पढ़नी होगी। मुसाफिर की नमाज का तरीका तफसील से जानने के लिए ये वीडियो ज़रूर देखें। ज़रूरी बात याद रखें, जैसे ही आपने उम्रे की हज तमत्तु वाले उम्रे की नियत प्लेन में करना है और हज किरान वाले उम्रा और हज की नियत प्लेन में करें। इसके बाद से सबसे बड़ा विर्द लब्बैक पढ़ना है। कब तक? जब काबा शरीफ का तवाफ़ करना शुरू करें तो अब लब्बैक पढ़ना छोड़ दें। लेकिन हज किरान और हज इफराद वालों की लब्बैक 10 जुल्हज्जा को जैसे ही बड़े शैतान को कंकरियाँ मारेंगे तो पहला तो आपका लब्बैक पढ़ना छोड़ दिया जाएगा। अब इस्लामी भाइयों का अहराम पहनने का आसान तरीका देखिए। एक चादर ले लें, पहली चादर, ये बहुत ही आसान तरीका है। ये इस तरह से पहली चादर जो है, ये पहली चादर और ये दूसरी, ये पहली चादर को थोड़ा ज़्यादा ले लें, पहली चादर को ज़्यादा ले लें, फिर इस तरह से पीछे जाएं, इस तरह से यहाँ तक जाए, फिर इस तरह से लपेटें, फिर इस तरह से, फिर ये इस तरह से। इतना मजबूत हो जाता है ये चादर, नीचे की चादर बनने का तरीका। अब इसी तरह से ऊपर की चादर भी इसी तरह से डाल दें। ये अंदर का इस तरह से ले लें यहाँ पर, और ये ऊपर से इस तरह से ओढ़ें। याद रखिए इसका सर यहाँ पर आए। अगर नमाज पढ़ रहे हैं तो आपका अहराम नहीं उतरेगा। ये इस तरह से तरीका बहुत ही आसान तरीके से है।
احرام باندھنے کے بعد اب 2 رکعت نفل احرام کی پڑھے. پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد قل یا ایھا الکافرون پڑھے. پھر دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد قل ھو اللہ احد پڑھے. سر پر اس وقت اس طرح سے باندھے یا ٹوپی پہنے یا امامہ پہنے. نیت پلین میں باندھے. تمتع کرنا چاہتے ہیں تو یہ نیت کریں اللہم انی ارید العمرہ فیسرھا لی وتقبلھا منی واعنی علیھا وبارک لی فیھا نویت العمرہ واحرمت بھا للہ تعالی. یا حج قران کرنا چاہتے ہیں تو یہ نیت کریں اللہم انی ارید العمرہ والحج فیسرھما لی وتقبلھما منی نویت العمرہ والحج واحرمت بہما مخلصا للہ تعالی. اس کے بعد مرد حضرات 3 مرتبہ اور عورتیں آہستہ سے 3 مرتبہ تلبیہ پڑھیں. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. الحمدللہ ہم جدہ پہنچ گئے ہیں. پھر بس کے ذریعے سے آپ کو مکہ کی طرف لے جایا جائے گا. راستے میں خوب کثرت سے لبیک پڑھیں. جیسے ہی شہر مکہ مکرمہ پر نظر پڑے تو یہ دعا پڑھیں اللہم اجعلنی قرارا ورزقنی فیہا رزقا حلالا. اب ہوٹل سے ہم لوگ کعبے کی طرف جا رہے ہیں. یاد رکھیں کعبے پر جب پہلی نظر پڑتی ہے اس وقت مانگی ہوئی دعا ضرور قبول ہوتی ہے. جب پہلی نظر میری اس کعبے پہ جائے گی دل جھوم سجائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا. یہ کلاک ٹاور ہے. یہ ٹھیک کعبے کے سامنے ہے. تو یہاں کلاک ٹاور کے سامنے ہی عبدالعزیز گیٹ آتا ہے. تو یہاں پر سے آپ کو کعبہ دکھائی دے گا. جب پہلی نظر آپ کی کعبے پر پڑے تو یہ پڑھے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یا اللہ تیرے فضل و کرم سے یا اللہ میری موت تک ہر دعا قبول فرما. پڑی جب پہلی نظر کیا چیز ہے دنیا بھول گیا. اب ہم ملک عبدالعزیز گیٹ کی طرف سے مسجد میں داخل ہو رہے ہیں. سیدھا پاؤں مسجد میں رکھ کر داخل ہو اور مسجد میں داخلے کی دعا پڑھے اللہم افتح لی ابواب رحمتیک. پھر اعتکاف کی نیت کریں. اگر آپ اعتکاف کی نیت نہ کریں گے تو آپ پر آب زمزم پینا اور مسجد میں سونا ناجائز ہو جائے گا. نویت سنت الاعتکاف. عمرے کا طریقہ کرنے سے پہلے دیکھیے نیت باندھنے سے پہلے وہاں پر حجر اسود ہے. حجر اسود کی طرف دیکھیے وہاں پر حجر اسود ہے اور اس کے ٹھیک سامنے ہی گرین لائٹ ہے. یہاں پر دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ گرین لائٹ ہے. تو اس کے سیدھ میں تھوڑی سی سیدھ میں اس طرح سے ٹھہریں. آپ لوگ اس طرح سے ٹھہریں. پھر مرد حضرات استبا کریں اس طرح سے. استبا بولتے ہیں اس کو. تو پھر اس کے بعد نیت کریں یا اللہ میں تیرے گھر کا طواف کرتا ہوں تو اسے میرے لیے آسان فرما اور قبول فرما. پھر اس کے بعد تھوڑا سا ٹھیک حجر اسود کے سامنے ہو جائیں. پھر اس طرح سے سلام کریں بسم اللہ والحمد للہ واللہ اکبر والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. پھر اس طرح سے مرد حضرات رمل کریں. رمل اس کو کہتے ہیں اس طرح سے کرنے کو پہلوان کی چال چلے. ایسا 3 چکر مرد حضرات رمل کریں. عورت کو رمل نہیں ہے, عورت نارمل چلے. مرد حضرات 3 چکر رمل کریں. پھر اسی طرح سے 4 چکر ایسے ہی نارمل چلے. یہ آپ کے 7 چکر ہو جائیں گے. 7 چکر ہونے کے بعد 8ویں بار استلام کریں. اس
बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर सल्लल्लाहु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। फिर जब हम रुकने यमानी की तरफ पहुँचे, रुकने यमानी उसको कहते हैं, वहाँ पर देख रहे हैं आप लोग, रुकने यमानी और हजर अस्वद के बीच की दीवार को मुस्तजाब कहते हैं। यहाँ पर 70,000 फरिश्ते दुआ के लिए आमीन कहते रहते हैं। वहाँ पर आप रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतों व फिल आखिरती हसनतों व कीना अज़ाबन्नार पढ़िए। पहले चक्कर में भी पढ़िए, दूसरे में भी पढ़िए, सातों चक्कर में भी ये दुआ पढ़िए। तो अभी तक हमने सबसे पहले नियत की थी उम्रा की, फिर उसके बाद इस्तलाम, इशारा इस्तलाम किया था, फिर उसके बाद हम तवाफ़ करना शुरू कर दिए, रमल करना शुरू कर दिए। रमल में याद रखिए तवाफ़ करते वक्त दुआएं पढ़िए, दरूद इब्राहिम पढ़िए या कोई भी दुआ पढ़ सकते हैं आप लोग। फिर उसके बाद तवाफ़ करते करते हमने रुकने यमानी पर पहुँचे। रुकने यमानी पर हमने रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतों व फिल आखिरती हसनतों व कीना अज़ाबन्नार पढ़ा। फिर हजर अस्वद की तरफ आए, फिर इस्तलाम किया, फिर तवाफ़ शुरू किया, रमल किया, दूसरा रमल और तीसरा रमल हो गया। फिर इसी तरह से इस्तलाम किया, इसी तरह से चौथा नॉर्मल चले, पाँचवां चक्कर हो गया, छठा हो गया, सातवां हो गया, 7 चक्कर हो गए। अब 8वां इस्तलाम भी किया हमने। फिर उसके बाद 8 इस्तलाम होने के बाद इस तरह से जब हमने इस्तबा किया था तो इस तरह से चादर ओढ़ लें। ओढ़ने के बाद फिर हम उसके बाद मुकाम इब्राहिम के पास जाएं। अब हम मुकाम इब्राहिम के पास आ गए हैं। अब पढ़िए वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला। फिर इसके बाद 2 रकात वाजिब तवाफ़ नमाज इसके नज़दीक अदा करें। अगर जगह मुयस्सर ना हो तो कहीं पर भी पढ़ सकते हैं। पहली रकात में सूरह फातिहा के बाद कुल या अय्युहल काफिरून का सूरा पढ़ें और दूसरी रकात में सूरह फातिहा के बाद कुल हु अल्लाहु अहद का सूरा पढ़ें। फिर दुआएं कीजिए। फिर मुल्तज़म पर आएँ और दुआ कीजिए। यहाँ पर दुआएं कबूल होती हैं। खाना काबा का दरवाज़ा और हजर अस्वद के दरमियानी हिस्से को मुल्तज़म कहते हैं। फिर आब जमजम पिए, काबे की तरफ रुख हो, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें। सुनन इब्न माजा की हदीस नंबर 3062 में मौजूद है। अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आब जमजम जिस मकसद के लिए पिया जाता है वो मकसद पूरा होता है। तो मैं दुआ करता हूँ, या अल्लाह तेरे फज़ल करम से अल्लाह मेरे गुनाहों को बख्श दे और या अल्लाह मुझे हर बीमारी से हिफाजत अता फरमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। खूब पेट भर कर पिए आबे ज़मज़म। फिर उसके बाद दुआ पढ़ें, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिया व रिज़्क़न वासिया व शिफाअ मिन कुल्लि दा। के बाद सही करने की जगह जाएं। यहाँ पर लिखा हुआ है सही करने की जगह। फिर सही करने से पहले और एक इस्तलाम करना ज़रूरी है, इस्तलाम या इस्तलाम इशारा। तो इस तरह पहले जिस तरह से हमने किया था उसी तरह से करना है। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वल्लाहु अकबर वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अब हम सफ़ा की तरफ जा रहे हैं। याद रखें सफ़ा मस्जिद के बाहर है। जब भी बाहर जाएं तो उल्टा पाँव रखें और ये दुआ पढ़ें, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फ़ज़लिका व रहमतीक। अब हम सफ़ा की तरफ आ गए। यहाँ पर खूब दुआएं करें। फिर उसके बाद नियत करें, या अल्लाह मैं सही के लिए सफ़ा और मरवा की 7 चक्कर लगाता हूँ, तो इसे मेरे लिए आसान और कबूल फरमा। अब हम सफ़ा से मरवा पहला चक्कर की तरफ जा रहे हैं। यहाँ पर आप सब्ज़ लाइट देख सकते हैं, यहाँ से स्टार्ट होती है और वह दूर एंड होती है। ये सब्ज़ लाइट से मर्द हजरात को दौड़ना है और औरत को नहीं दौड़ना है। फिर इसी तरह से यहाँ पर ये लाइट देख सकते हैं आप लोग ग्रीन, तो यहाँ पर एंड होता है दौड़ना। इस तरह से दौड़े, दौड़ते वक्त अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते रहे। फिर आगे की तरफ चलें। अब हम मरवा की तरफ आ गए हैं। एक चक्कर कंप्लीट। फिर इसी तरह से मरवा से सफ़ा की तरफ जाएंगे, फिर सफ़ा से मरवा की तरफ, फिर मरवा से सफ़ा की तरफ, फिर सफ़ा से मरवा की तरफ।
پھر مروہ سے صفا کی طرف اور صفا سے لاسٹ میں آخر مروہ کی طرف. اس طرح ہمارے 7 چکر یہاں پر مروہ پر ختم ہوتے ہیں. ہر وقت صفا اور مروہ کے وقت دعائیں کرتے رہیں اور جب سبز لائٹ صفا کی طرف آئے اور مروہ کی طرف بھی سبز لائٹ آئے گی جب مرد حضرات وہاں پر دوڑے اور اس وقت گناہوں کی معافی مانگتے رہیں. پھر مروہ سے مسجد الحرم میں سیدھا پاؤں رکھ کر مسجد میں داخلے کی دعا پڑھے اللہم افتح علی ابواب رحمتی. پھر اعتکاف کی نیت کرے نوائت سنت الاعتکاف. پھر مطاف میں آ کر 2 رکعت صحیح کی نفل نماز ادا کریں. یہ حج قران والوں کا عمرہ پورا ہوا، لیکن یاد رکھیں وہ حلق نہ کریں اور نہ ہی وہ احرام نکالیں. اب پھر حج تمتع والے حلق کریں یا تقصیر کریں. تقصیر یعنی ایک پورے سے زیادہ کاٹنا رہتا ہے، تو یہ حلق کرنا بہت ہی افضل ہے. حلق کرتے وقت یہ نیت رکھیں یا اللہ میں تیری رضا کے لیے میں نے عمرہ کیا تھا، یا اللہ میرے ایک ایک بال کے برابر نیکی عطا فرما. الحمدللہ حلق ہو گیا، لیکن اسلامی بہنیں یاد رکھیں وہ صرف تقصیر کرائیں. یعنی اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ اپنی چوٹیاں اس طرح سے سامنے لے لیں، پھر ایک پورا یا ایک پورے سے زائد کینچی سے کٹ کر دیں. مبارک ہو، ہمارا عمرہ سنت کے حساب سے پورا ہو. جو لوگ حج قران کرنا چاہ رہے ہیں، ہم نے ہوائی جہاز میں ہی حج اور عمرے کی نیت کی، پھر یہاں پر آئے پھر عمرہ کیا. لیکن یاد رکھیں حج قران والے نہ ہی سر کے بال کٹوائیں اور نہ ہی احرام کریں. پھر دوسرے دن یا تیسرے دن طواف قدوم کریں، اس میں استوا کریں، ایک کندھا کھلا رکھیں، پھر اس میں 3 چکر رمل کریں، پھر 4 چکر نارمل کریں. پھر اس کے بعد مقام ابراہیم پاس جائیں، واجب الطواف نماز ادا کریں. اس کے بعد ملتزم پاس جائیں، پھر آب زمزم پئیں، پھر اس کے بعد صحیح کریں صفا اور مروہ کی. یہ اس وجہ سے ہے کیونکہ طواف زیارت میں بہت زیادہ بھیڑ رہتی ہے. آپ کو رمل کرنے میں، آپ کو صحیح کرنے میں بہت تکلیف پیش آئے گی. اس وجہ سے آپ اس سے پہلے آج 7 ذوالحجہ ہے. حج افراد اور حج تمتع والے حج کا احرام باندھیں. ہو سکے تو مسجد الحرم میں آئیں یا اپنی بلڈنگ میں بھی 2 رکعت رکھیں، احرام کی پڑھیں. افضل یہ ہے کہ آپ مسجد الحرم میں آئیں، 2 رکعت ادا کریں. پھر اس کے بعد حج کی نیت کریں. حج افراد اور حج تمتع کی نیت ایک ہی ہے. اللہم انی ارید الحج فیسرہ لی وتقبلہ منی وأعنی علیہ وبارک لی فیہ نویت الحج وأحرمت بہ للہ تعالی. پھر اس کے بعد مرد حضرات 3 مرتبہ زور سے اور عورتیں آہستہ تلبیہ پڑھیں. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. پھر اس کے بعد جیسے ہی آپ نے تلبیہ پڑھی، اس کے بعد ایک آپ کے لیے بہتر یہ ہے کہ آپ ایک نفلی طواف کر لیں. نفلی طواف میں استوا کریں، ایک کندھا کھلا رکھیں، پھر اس کے بعد رمل کریں 3 چکر، 4 چکر نارمل چلیں. پھر اس کے بعد مقام ابراہیم پاس جائیں، پھر ملتزم پاس جائیں، واجب الطواف نماز پڑھیں، پھر ملتزم پاس جائیں، پھر آب زمزم پیے. اس کے بعد صحیح کریں. اب حج تمتع والے، حج افراد والے، حج افراد کا یہ طواف قدوم کہلاتا ہے اور حج تمتع والوں کے لیے نفلی طواف کہلاتا ہے. اب تینوں کے لیے حج تمتع، حج افراد اور حج قران، تینوں کے لیے طواف زیارہ میں آپ کو رمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہی استوا کریں اور نہ ہی صحیح کریں. پھر اس کے بعد آپ آج رات کو مینا آپ کو آپ کے ہوٹل والے بس کے ذریعے سے لے جائیں گے. جیسے ہی مینا نظر آئے یہ دعا پڑھیں اللہم حاذہ منن فمن علی بما مننت بہ علی اولیائک. آج 8 ذوالحجہ ہے، ہم مینا کو تشریف لائے ہیں. یاد رکھیے مینا میں ظہر کی، عصر کی، مغرب، عشاء اور فجر، یہ 5 نمازیں مینا میں آپ کو پڑھنا ہے 8 تاریخ. اور آج رات شب عرفہ ہے.
आज रात खूब कसरत से दुआएं कीजिए, खुद तस्बीह कीजिए, गुनाहों से बचें और ये दुआ कीजिए, या अल्लाह हमें हज मबरूर अता फरमा। हज मबरूर हदीस पाक में आता है, हज मबरूर का सवाब जन्नत ही है। आज 9 जुल्हज्जा है। हमने मीना में फजर की नमाज अदा की थी। फिर जैसे ही सूरज तुलू हुआ फिर हम अरफात की तरफ निकले। आपके मौलिम आपको बस के जरिए से मीना से अरफात ले जाएंगे, लेकिन अफजल ये है कि आप पैदल चलें। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वल निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। हम अरफात के मैदान में आ चुके हैं। हो सके तो गुस्ल करें या कम से कम वजू तो कर लें। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, हम जबल रहमा के पास आए हैं। ये जबल रहमा है, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ होता है। यहाँ पर आप आ भी सके या ना आ सके, आपके मौलिम तो आपको अपने खैमों पर पहुँचा दें। हो सके तो यहाँ आइए, अफजल है। नहीं तो अपने खैमों में ही ज़ोहर की नमाज ज़ोहर के वक्त में, असर की नमाज असर के वक्त में अदा करें। उसके बाद धूप में ठहर कर हाथ पूरे ऊपर उठाकर अल्लाह से बेहिसाब दुआ मांगे। याद रखिए, ज़ोहर से लेकर कल सुबह यानी 10 जुल्हज्जा की सुबह सादिक तक जो भी अहराम की हालत में अरफात के मैदान में रुका, उसको हाजी कहते हैं। अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज के दिन कान, आँख और जुबान काबू में रखो। जो काबू में रखेंगे उनकी मग़फ़िरत होगी और मुबारक हो। आज के दिन आपको आपके गुनाह ऐसे माफ हो जाएंगे जैसे आपने आज ही माँ के पेट से पैदा। फिर उसके बाद जैसे ही गुरूब आफ्ताब का यकीन हो जाए, सूरज गुरूब होने का यकीन हो जाए, मुज़दलिफ़ा की तरफ रवाना। आपको बस के जरिए से भी लेके जाया जाएगा, लेकिन पैदल सफर करें अफजल है। यहाँ पर याद रखिए, मैदान अरफात में मगरिब की नमाज नहीं पढ़ना है। मुज़दलिफ़ा में जाकर मगरिब और इशा की नमाज मिलाकर पढ़ना है। उसका तरीका ये, अगर जमात से कर रहे हैं तो एक अजान दें और एक इकामत कहें, फिर उसके बाद मगरिब की फर्ज पढ़ें, उसके बाद इशा की फर्ज पढ़ें, फिर उसके बाद मगरिब की सुन्नत पढ़ें, फिर इशा की सुन्नत, उसके बाद वाजिब वितर पढ़ें। अकेले तन्हा पढ़ रहे हैं तो अजान और इकामत देने की जरूरत नहीं है। अब फिर हम मुज़दलिफ़ा की तरफ चलेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, हम मुज़दलिफ़ा को आ गए हैं। पहले हम यहाँ मगरिब और इशा की नमाज मिलाकर पढ़ेंगे, फिर 70 से ज़ायद कंकरियाँ चुनेंगे। ये इस वजह से, अगर हमने 12वीं के गुरूब आफ्ताब से पहले मीना की हुदूद से नहीं निकले तो 13वीं को भी रमी करना होगा। फिर ये कंकरियों को अच्छे से धो लेंगे, फिर कुछ देर यहाँ आराम करेंगे, फिर ताज्जुद को उठेंगे, फिर दुआएं करेंगे। याद रखिए, मैदान अरफात में हुकूकुल्लाह माफ़ हुए थे, यहाँ पर हुकूकुल इबाद माफ़ होने का वादा है। यानी हमने जो कोई इंसान का दिल दुखाया था, कल क़यामत में अल्लाह ताला अज़्ज़ व जल उनको कहेगा, ये बंदे को माफ़ कर दे, तो वह बंदा माफ़ कर देगा। सुबह सादिक से लेकर तुलूब आफ्ताब तक के बीच में यहाँ रहने वाले को वक़ूफ़ मुज़दलिफ़ा कहते हैं। तो बहुत से हजरत क्या करते हैं, नमाज जल्दी जल्दी फजर की पढ़ लेते हैं, यहाँ तक कि फजर का वक्त हुआ ही नहीं रहता। तो ऐसे लोग जो सुबह सादिक से पहले ही निकल जाए यहाँ से, उन पर दम वाजिब होता है। बिला अज़र निकले तो उन पर दम वाजिब होगा। हमने रात को ही कंकरियाँ उठा ली थी, 70 से ज़ायद कंकरियाँ उठा ली थी। याद रखिए, कंकर इस तरह से साइज वाली उठा ली थी हमने। खजूर की गुठली के माने वो आपके पत्थर हो, ना ही बड़े हो ना ही छोटे हो, खजूर की गुठली के माने आप रात को ही हमने चुन लिया। फिर अब मुज़दलिफ़ा से आपको कोई बस नहीं मिलेगी, आपको मुज़दलिफ़ा से सीधा जमरात की तरफ आपको पैदल जाना पड़ेगा। आपको मैं बता दूं कि जमरात की तरफ जब जाएंगे हम लोग तो 8 कंकरियां ये लेफ्ट हैंड में लेना है बॉटल से, उल्टे हाथ में लेना है। फिर इस तरह से पकड़ेंगे, याद रखिए, इस तरह से पकड़ेंगे। और आज के दिन 10 जुल्हज्जा है, आज के दिन रमी सिर्फ
छोटे शैतान को नहीं, मंझले शैतान को नहीं, बड़े शैतान को मारना है। जैसे ही आप जमरात की तरफ जाएंगे तो पहला आपको एक पत्थर दिखेगा, वो छोटा शैतान है, उसके बाद मंझला शैतान, उसके बाद बड़े शैतान को मारना है। इस तरह से पकड़े, बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर करके एक कंकर मारे, इसी तरह से 7 कंकर मारिए। अल्हम्दुलिल्लाह हम जमरात को पहुंच चुके हैं। तो यहाँ पर हमने कल मुज़दलिफ़ा से हमने रात को कंकरियाँ चुन ली थी 70 से ज़ायद। तो इस वजह से था क्योंकि अगर कोई कंकरी पड़ जाए तो हम उसको उठाएं ना, तो दूसरी कंकर ले लें। इस वजह से हम यहाँ पर आए हैं। तो फिर ये कंकरियाँ उल्टे हाथ में 8, 9, 10 को ज़ायद ले लें। ये इस वजह से क्योंकि अगर पड़ जाए तो आप उसको दोबारा ना ले लें। फिर आप जमरात की तरफ चलें। आप यहाँ देख सकते हैं ये छोटा शैतान है, इसको आज रमी करना नहीं होता है, इसको 11-12 तारीख को रमी करना होता है। फिर ये मंझला शैतान है, आप देख सकते हैं, इसको भी रमी नहीं करना है, ये 11-12 को करना रहता है। फिर उसके बाद आप देख सकते हैं बड़ा शैतान आएगा, तो इसको 7 कंकरियां मारनी होगी। इसका वक्त जुलूब आफ्ताब से लेकर गुरूब आफ्ताब से पहले ही कर लें। अगर कोई मजबूरी ना हो तो गुरूब आफ्ताब से पहले कर लें, अगर मजबूर हो तो सुबह सादिक तक चल जाएगा। अगर कोई मरीज है, अगर यहाँ पर आ नहीं सकता तो किसी को दे दे, वो पहले अपनी रमी करे फिर वो मरीज की करे। अल्हम्दुलिल्लाह हमने 8 ज़ुल्हिज्जा को यहाँ पर आए थे। ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, फजर की नमाज पढ़ी थी। हाँ, थोड़े मोहल्ले गड़बड़ किए थे, जल्दी किए थे। इशा के बाद ही अरफत की तरफ रवानगी हुई थी, लेकिन कोशिश ये कीजिए कि फजर की नमाज मीना में पढ़े। नहीं हो सका तो आप अरफत की तरफ जाएं। फिर हमने अरफत की तरफ गए, फिर वहाँ पर ज़ोहर और असर की नमाज पढ़ी थी। फिर उसके बाद मगरिब की नमाज और इशा की नमाज मिलाकर मुज़दलिफ़ा में पढ़ी थी। वहाँ से कंकरियाँ चुने थे। फिर उसके बाद जमरात की तरफ गए थे। जमरात बड़े शैतान को हमने 7 कंकरियाँ मारी थी। अब फिर मीना की तरफ आए। अब मीना की तरफ आकर आपने जिसको पैसे दिए हैं कुर्बानी के लिए उनको फोन लगाएं और कहें कि हमारी कुर्बानी हो गई है या नहीं, तो वो शहादत देंगे कि हो गई है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा हलक हो गया। जैसे ही हमारी कुर्बानी हुई थी हमने हलक कर लिया। हलक किया तक़सीर। औरत जरूरी बात याद रखें, इस्लामी बहनों को सिर्फ तकसीर करना है, यानी 1 कोरा या 1 कोरे से ज़ायद कट करना है। इसका आसान तरीका यह है कि अपनी चोटियों को सामने ले लें और कैंची से 1 कोरा या 1 कोरे से ज़ायद कट कर दें। ये इस्लामी बहनों की तकसीर है। अब आप अहराम की पाबंदियां आप पर खत्म होती हैं, सिवाय एक चीज के, अपनी बीवी से सोहबत नहीं कर सकते जब तक आप तवाफ़ ज़ियारा ना करें। हम तवाफ़ ज़ियारा के लिए आज मस्जिदुल हरम जाएंगे। आज 10 ज़ुल्हिज्जा है। आज हमने सबसे पहला काम रमी किया था, बड़े शैतान को कंकरियाँ मारी थी, फिर उसके बाद कुर्बानी की थी, फिर उसके बाद हलक या तकसीर किया था। अफजल ये है 10 ज़ुल्हिज्जा को हम तवाफ़ ज़ियारा करें। 11, 12 को भी कर सकते हैं, लेकिन 12 की सूरज गुरूब होने से पहले ही आप तवाफ़ ज़ियारा करें, वरना आप पर दम वाजिब हो जाएगा। हाँ, अगर औरत नापाक है, हैज़ की हालत में है, तो पाक होने के बाद वो तवाफ़ ज़ियारा कर सकती है, इस पर कोई दम वाजिब ना हो। हमने हज तमत्तु में एक नफिली तवाफ़ किया था। हज का अहराम वो नियत बांधने के बाद एक नफिली तवाफ़ किया था। उसमें हमने इस्तबा किया था, यानी एक कंधा खुला रखा था और रमल किया था, पहलवान की चाल चले थे। फिर उसके बाद हमने सही किया था। तो अब हज तमत्तु वाले तवाफ़ ज़ियारा में सिर्फ तवाफ़ करेंगे और मुकामी इब्राहिम पास जाकर नमाज़ पढ़ेंगे वाजिब तवाफ़ की, फिर मुल्तज़म पास जाएंगे, फिर आब ज़मज़म पिएंगे। आप पर सही नहीं, क्योंकि अपने सही से फारिग हो चुके हैं। हज किरान और हज इफ़राद वाले तवाफ़ कुदुम किया था। तवाफ़ कुदुम में भी हमने इस्तबा किया था, रमल किया था और सही किया। तो अब तवाफ़ ज़ियारा में इसकी भी हाजत नहीं हो, सिर्फ तवाफ़ करेंगे, वाजिब तवाफ़ की नमाज़ पढ़ेंगे, मुकाम इब्राहिम के पास मुल्तज़म पास जाएंगे, फिर आब ज़मज़म पानी पिएंगे। ये तवाफ़ ज़ियारा के वक्त बहुत ज़्यादा भीड़ होने की वजह से हमने पहले तवाफ़ किया था। हाँ, अगर
آپ نے نہیں کیا طواف زیارت پہلے آپ نے اگر نہیں کیا حج تمتع والے، حج قران والے، حج افراد والے، کوئی آپ نے نفلی طواف نہیں کیا تھا، طواف قدوم بھی نہیں کیا تھا اور نفلی طواف بھی نہیں کیا تھا، تو آپ طواف زیارہ میں استباء کریں اور رمل بھی کریں۔ استباء کی تو کوئی ضرورت ہی پیش نہ ہوگی کیونکہ ہم سلا ہوا کپڑا پہنیں گے۔ آپ رمل کریں، پھر اس کے بعد مقام ابراہیم پاس نماز پڑھیں، پھر اس کے بعد ملتزم پاس جائیں، پھر اس کے بعد صحیح کرنی ہوگی اگر آپ نے پہلا نہیں کیا ہوگا۔ آج 11 ذو الحجہ ہے۔ آج کے دن ظہر کے یعنی ظہر کے بعد سے لے کر مغرب سے پہلے آپ پہلے چھوٹے شیطان کو سامنے جو ہے وہ، اس کے بعد اس کے آگے والے یعنی منجلے شیطان کو، پھر اس کے بعد بڑے شیطان کو 7 کنکریاں مارنا ہے۔ آج 12 ذو الحجہ ہے۔ آج کے دن جس طرح سے آپ نے 11 ذو الحجہ کو کنکریاں ماری تھی تینوں شیطان کو، اسی طرح سے آج بھی 7 کنکریاں چھوٹے شیطان کو، پھر اس کے بعد منجلے شیطان کو 7 کنکریاں، پھر اس کے بعد بڑے شیطان کو 7 کنکریاں مارنا ہے۔ اور یاد رکھیں غروب آفتاب سے پہلے ہی مینا کے حدود سے باہر نکل جائیں۔ اگر آپ مینا کے حدود سے باہر نہیں نکلے، غروب آفتاب ہو گیا، تو آپ کو 13ویں کی رمی بھی کرنی ہوگی، یعنی 13ویں کو ظہر کے بعد آپ کو پھر سے چھوٹے شیطان، منجلے شیطان اور بڑے شیطان کی رمی کرنی ہوگی، کنکریاں مارنی ہوگی۔ الحمدللہ ابھی تک ہم نے 8 ذو الحجہ کو مینا تشریف لے گئے تھے، وہاں پر ظہر، عصر، مغرب، عشاء اور فجر کی نماز ادا کی تھی، اور جیسے ہی سورج طلوع ہو گیا تھا ہم عرفات کے میدان کی طرف چلے تھے، لبیک کی خوب کثرت کرتے ہوئے چلے تھے، اور جیسے ہی ہم جبل رحمہ کے پاس آئے وہاں پر بھی دعا کی، پھر وہاں پر ہم اپنے خیموں کی طرف چلے گئے، پھر وہاں پر ظہر کی نماز ادا کی، وہاں پر عصر کی نماز ادا کی، پھر مزدلفہ کی طرف روانگی ہوئی، وہاں پر مغرب اور عشاء کی ملا کر نماز پڑھی، اور پھر ہم نے کنکریاں چنی، وہاں پر دعائیں کی، پھر اس کے بعد صبح کو صحیح وقت پر ہم نے فجر کی نماز ادا کی۔ اس کے بعد جیسے ہی طلوع آفتاب ہو رہا تھا ہم مزدلفہ سے جمرات کی طرف روانگی ہوئی، ہم نے کنکریاں اٹھائی تھی۔ اس دن ہم نے صرف پہلے دن 10 ذو الحجہ کو ہم نے صرف بڑے شیطان کو کنکریاں ماری تھی، پھر جیسے ہی ہم نے کنکریاں 10 ذو الحجہ کو ماری تھی پھر ہم واپس مینا کی طرف گئے تھے، وہاں پر ہم نے اپنے قربانی کرنے والے ایجنٹ کو فون کیا تھا، اس نے شہادت دی کہ آپ کی قربانی ہو گئی، پھر ہم نے حلق کرایا تھا، پھر اس کے بعد ہم نے مینا سے پھر مسجد الحرم کی طرف آئے تھے، طواف زیارہ کیا، پھر طواف زیارہ کیا، پھر ہم مینا کی طرف گئے تھے، پھر 11 ذو الحجہ کو ظہر کے بعد ہم نے تینوں شیطانوں کو، چھوٹے شیطان، منجلے شیطان اور بڑے شیطان کو 7 کنکریاں ماری تھی، بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر تینوں کو 7 کنکریاں ماری تھی۔ پھر اس کے بعد 12ویں ذو الحجہ کو بھی ظہر کے بعد ہم نے تینوں شیطانوں کو کنکریاں ماری تھی، اور جیسے ہی غروب آفتاب ہو رہا تھا 12ویں کا، ہم اس سے پہلے ہی ہم مینا کے حدود سے باہر نکل گئے تھے۔ پھر جیسے ہی ہم وہاں سے نکلے، اب ایک رکن ہمارا یعنی ایک کام ہمارا بچ گیا، اور وہ ہے آخر میں طواف رخصت۔ جیسے آپا کی حاجی پر واجب ہے کہ طواف رخصت کرے، اگر وہ نہ کرے گا تو ان پر دم واجب ہے۔ آپا کی حاجی اس کو کہتے ہیں جو میقات کی حدود سے باہر سے آیا ہوا ہے، جیسے ہندوستان، پاکستان والے آتے ہیں، وہ طواف رخصت کرنا واجب ہے۔ ہاں اگر کوئی عورت حیض میں ہے، ناپاکی کی حالت میں ہے، تو وہ طواف رخصت نہ کرے تو اس پر کوئی دم واجب نہیں۔ طواف رخصت کا طریقہ یہ ہے، اس میں استباء نہیں ہے، یعنی کندھا کھلا نہیں رکھنا ہے، اس میں رمل نہیں کرنا ہے، اور نہ ہی اس میں صحیح کرنا ہے، بس آپ اس کو طواف کریں، پھر اس کے بعد ملتزم پاس جائیں، پھر اس کے بعد مقام ابراہیم پاس جائیں، پھر واجب الطواف نماز ادا کریں، پھر آب زمزم پئیں، یہ آپ کا طواف رخصت ہو گیا۔ الحمدللہ، مبارک ہو، آپ کے حج کے تمام ارکان سنت کے حساب سے پورے ہو گئے۔ رات دن اپنے اسی امید پر غم نے کسی دن تو
کسی دن تو نبی کا پیارا روضہ ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے۔ الحمدللہ ہم اب مدینہ جا رہے ہیں۔ امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے، کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے، اگر جانا مدینے میں ہوا غم غم کے ماروں کا، مکینے گنبد خضرا کو حال دل سنائیں گے، کبھی تو سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے۔ الحمدللہ ہم مدینہ منورہ آ گئے ہیں۔ یاد رکھیے مکہ مکرمہ میں ایک نیکی 1,00,000 نیکیوں کے برابر ہے، اور ایک گناہ 1,00,000 گناہوں کے برابر ہے، جبکہ یہاں پر ایک نیکی 50,000 نیکیوں کے برابر ہے، اور یہاں پر ایک گناہ کے برابر ہے۔ اگر آپ نے یہاں پر ایک روزہ رکھا تو آپ کو 50,000 روزوں کا ثواب ملے گا۔ اگر آپ نے یہاں پر ایک قرآن شریف پڑھا ہے تو آپ کو 50,000 قرآن شریف پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص وضو کر کے میری مسجد میں نماز پڑھنے کے ارادے سے نکلا، یہ اس کے لیے ایک حج کے برابر ہے، اسی لیے ہر فرض نماز مسجد میں ہی ادا کریں۔ یاد رکھیے یہ بہت ہی ادب کا مقام ہے، یہاں پر آنے سے پہلے وضو کریں، بہتر یہ ہے کہ غسل کریں، مسواک کریں، نیا سفید لباس پہنیں یا دھلے ہوئے کپڑے پہنیں، عطر لگائیں، آنکھوں میں سرما بھی لگائیں، پھر مسجد میں داخلے کی دعا پڑھیں اور اعتقاد کی نیت بھی کریں، پھر 2 رکعت تحیۃ المسجد اور 2 رکعت شکرانے کی نماز پڑھیں، پھر سے ادب سے روتے ہوئے دربار کی طرف بڑھیں۔ الحمدللہ ہم معاجہ شریف کے پاس آ گئے ہیں۔ لوگ عموماً اس بڑی سوراخ کو معاجہ شریف سمجھتے ہیں، یہ صرف خوبصورتی کے لیے بنایا گیا ہے۔ شیخ عبداللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جذب القلوب میں لکھا ہے کہ یہاں پر جو چاندی کی کیل یعنی اینگل دکھ رہا ہے، یہاں پر ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا چہرہ انور ہے۔ یہاں پر آ کر سلام پیش کریں، پھر آگے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا چہرہ انور ہے، تو یہاں پر آ کر سلام ان کو پیش کریں، پھر آگے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا چہرہ انور ہے، تو یہاں پر سے ان کو سلام پیش کریں، پھر اس کے بعد ان دونوں کے درمیان کھڑے ہو کر ان دونوں کو سلام پیش کریں۔ المعیب اللدنیہ میں موجود ہے، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 412۔ جو کوئی حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قبر معظم کے روبرو کھڑا ہو کر یہ آیت ایک بار پڑھے، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما، پھر 70 مرتبہ یہ پڑھے صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ، پھر فرشتے اس کے لیے یہ دعا کرتے ہیں، یا اللہ عز و جل اس کی ہر دعا قبول فرما۔ پھر آخر میں جنت البقیع کے پاس جائیں، جیسے ہی آپ یہاں سے نکلیں گے آپ کے ٹھیک سامنے ہی جنت البقیع ہے، تو وہاں پر جا کر باہر سے ہی سلام پیش کریں۔